अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं अलीना शिगरी। ईद के बाद पाकिस्तानी सियासत में एक बार फिर तेजी आ गई है और अगले 72 घंटों को पाकिस्तान की आईनी और सियासी सूरत हाल के हवाले से अहम करार दिया जा रहा है। अगले 72 घंटे में वफाकी हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करने के साथ साथ अपोजिशन से बातचीत के लिए इत्तेहादियों में इत्तेफाक राय पैदा करना और मरदम शुमारी को लेकर इत्तेहादियों के खदशात को दूर करने जैसे अहम चैलेंजेस का सामना है। आज MQM पाकिस्तान के हंगामी इजलास में सूबे सिंध बिलखुसूस कराची और हैदराबाद में होने वाली मरदम शुमारी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए हुकूमत छोड़ने के साथ साथ कौमी असम्बली और सेनेट से मुस्ताफ़ी होने का भी इशारा दे दिया गया है। सियासी माहिरीन के मुताबिक अगले 3 रोज़ में सियासी मंजरनामे में बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं, जिससे सियासी और आईनी बहरान शिद्दत इख्तियार कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना के अहम इजलास समेत सियासी मामलात पर मशावरत के लिए इत्तेहादियों समेत मुस्लिम लीग नून का पार्टी इजलास भी कल तलब कर लिया गया है। इत्तेहादियों के इजलास में अदालत की जानिब से PTI से मुज़ाकरात करने या ना करने के हवाले से अहम फैसले किए जाने का इम्कान है। JUIFA की मजलिस आमला का अहम और हंगामी इजलास कल तलब कर लिया गया है। JUIFA के इस इजलास में आइंदा कौमी और सूबाई असम्बली के इंतखाबात पर लाए अमल के साथ साथ मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल बिलखुसूस अदालती सतह पर पैदा होने वाले बहरान के हवाले से गौर व खौस होगा। इतवार की शब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सास और कानून दान ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया से मंसूब एक मुबैना ऑडियो मंजर आम पर आई थी, जिसको लेकर हुकूमती हलकों की जानिब से हैरत अंगेज तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से सू मोटो लेने का मुतालबा सामने आया। वही सू मोटो का एक्शन जिस पर हुकूमत खुद बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती रही है, आज एक और ऑडियो लीक मंजर आम पर आ गई है जिसने तहलका मचा दिया, जिसमें कानून दान तारिक रहीम साहब और साबका चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार साहब के साथ किसी मुकदमे के हवाले से वो कानूनी राय दे रहे हैं, जो बज़ाहिर एक निजी गुफ्तगू मालूम होती है, बट बहरहाल ऑडियो के हवाले से साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। उनका कहना यह है कि ऑडियो लीक चोरी का माल है और चोरी का माल ना बिक सकता है और ना ही इसकी तशहीर हो सकती है। इस ऑडियो से कोई भौचाल नहीं मचा, कोई जलजला नहीं आ गया। गो कि इस ऑडियो लीक में ऐसी कोई अहम बात नहीं है, लेकिन फिर भी हुकूमत की जानिब से इस ऑडियो टेप को लेकर चाय की प्याली में तूफ़ान बर्पा कर दिया गया है और वफाकी वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब साबिक चीफ जस्टिस की ऑडियो को नवाज शरीफ से दुश्मनी करार दे रहे हैं। इस ऑडियो को लेकर हुकूमत की जानिब से एक नया वावेला सामने आ रहा है कि अदालती फैसलों के बायस इदारों के दरमियान टकराव की सूरत हाल पैदा हो रही है। ईद के बाद सियासी गर्मा गर्मी ने आईनी और सियासी बहरान में शिद्दत पैदा कर दी है और अब सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट और हुकूमत में से हु विल ब्लिंक फर्स्ट। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वज़ीर ख़ारजा। शाह महमूद कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। कुरैशी साहब, सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे ऑडियो लीक से मुताल्लिक ही है। हर कुछ अरसे में तवातर से ये सिलसिला जारी है, हर कुछ अरसे पे एक ऑडियो जो है वो मंजर आम पर आ जाती है। आपके ख्याल में, लेट्स फॉरगेट द फैक्ट कि ये कौन कर रहा है, ये सब जानते हैं, लेकिन पर्पस क्या है, पर्पस क्या अचीव करना चाहते हैं? ये तो आप उनसे पूछिए कहाँ से हो रही है कि पर्पस क्या है। पर्पस तो बज़ाहिर तो यही लगता है कि मतलब है कि इंस्टीट्यूशंस को, इंडिविजुअल्स को अनफॉर्चुनेटली डिस्क्रेडिट करने की कोशिश हो सकती है, और क्या हो सकता है। सो आप कह रहे हैं कि इंस्टीट्यूशन को डिस्क्रेडिट करने की जो कोशिश की जा रही है, और नेचुरली सबके सामने है, जुडिशरी इस वक्त जो है उसके खिलाफ एक मुनज़्ज़म कैंपेन रन की जा रही है। यू थिंक कि ये अपना पर्पस अचीव कर लेंगे? I do not know what purpose they want to achieve. सवाल ये है कि हमने मुल्क के इदारों का एहतराम करना है, और अगर हम इदारों का एहतराम नहीं करेंगे, मुल्क का नज़्म व नस्क नहीं चल पाएगा। इस वक्त हर इदारे की अपनी अहमियत है। सुप्रीम कोर्ट की अपनी अहमियत है, पार्लियामेंट की अपनी अहमियत है, नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस की अपनी अहमियत है। जब तक हम आइन के दायरे के अंदर रहते हुए एक दूसरे का एहतराम नहीं करेंगे, मुल्क
جو ہے اس کا نظام نہیں چل پائے گا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک کا اس وقت نظام نہیں چل رہا. آپ کی معیشت جو ہے وہ بیٹھ چکی ہے، لوگوں کا اعتماد اٹھ رہا ہے، بے یقینی کی صورتحال ہے، اور اس سے ملک کا امیج متاثر ہو رہا ہے. آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ ملک متاثر ہو رہا ہے. جو اس وقت ہر فرنٹ پہ چیلنجز کا سامنا ہے، جو اکنامک اس وقت ورس اکنامک کنڈیشن سے ملک گزر رہا ہے، اور انسٹیبلٹی جو کہ کیوس کی طرف جا چکی ہے. بٹ شاہ صاحب، یہ ٹرینڈ کو کسی نہ کسی منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے، اور اس ٹرینڈ کو ختم ہونے کی ضرورت ہے. آپ کے خیال میں سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا چاہیے، جو کہ ایک اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے بڑی خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے اعلیٰ عدلیہ اس معاملے پہ؟ کیونکہ بڑا، میں نے جس طرح سے کہا کہ ہر کچھ عرصے پہ ایک آڈیو لیک سامنے آ جاتی ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ وہ کہتے ہیں کہ جی سو موٹو اس پر بننا چاہیے. اپوزیشن بھی کہتی ہے اس کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اور اس ٹرینڈ کو ختم ہونے کی ضرورت ہے. رانا ثناء اللہ جو ہمارے وزیر داخلہ ہے، ان کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ اگر ایک چیز قانون کے برعکس ہو رہی ہے کہ وہ اس کا نوٹس لیں؟ کیا بتائیے، کیا فون ٹیپنگ کی قانون میں گنجائش ہے؟ تو رانا صاحب خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ کیا ان کی ذمہ داری نہیں ٹھہرتی؟ رائٹ، بالکل. آپ نے جس طرح سے کہا کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اس کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیا جائے، بٹ ساتھ ساتھ اور آرٹیکل 14 بھی کلیئرلی گارنٹی کرتا ہے کہ جو پریویسی آف ہوم ہے اور جو ڈگنیٹی آف سٹیزن ہے اس کو گارنٹی کرتا ہے. بہرحال اس کی سریعاً خلاف ورزی نظر آتی ہے. بٹ سپریم کورٹ کا آرڈر شاہ صاحب الیکشن سے متعلق سامنے ہے. 14 مئی کو الیکشنز ہونے کا آرڈر دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے، اور 18 دن لگ بھگ جو ہے وہ 14 مئی کی تاریخ سے قبل جو ہے وہ رہ گئے ہیں. آپ کو 27 اپریل کو کیا ہوتا نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو جو موجودہ حکومت ہے، مجھے تو ان کے تیور اور ان کے ارادے درست دکھائی نہیں دیتے. یہ انتخابات نہیں چاہتے. یہ مذاکرات بھی ایک تاخیری حربہ ہے. مذاکرات میں بھی یہ غیر سنجیدہ ہے. سپریم کورٹ نے موقع دیا کہ آئیے آپ بیٹھ کر کوئی پولیٹیکل کنسنسس بنا سکتے ہیں، تو ہم آپ کو موقع دیتے ہیں. تحریک انصاف نے اس کو ویلکم کیا، اور ہم نے کہا کہ ہم آئین کے دائرے کے اندر رہ کر مذاکرات کے لیے تیار ہیں. رابطہ اب کیا آپ سے؟ سنجیدگی کا عالم دیکھیے، آج 25 تاریخ ہے، اور حکومتی کسی جو ان کی جو ٹیم ہے، انہوں نے پی ٹی آئی کی جو جن کو مینڈیٹ دیا ہوا ہے، ان سے کوئی رابطہ نہیں کیا. ان سے کوئی ٹائم، کوئی جگہ، کوئی ایجنڈا کچھ طے نہیں ہوا. تو اس سے آپ کو ان کی سیریسنس کا اندازہ ہو سکتا ہے. رائٹ، آپ کہہ رہے ہیں اب تک رابطہ نہیں ہوا. سیریسنس کا عالم یہ ہے کہ مذاکرات کو لے کے وہ اتنے سنجیدہ ہے کہ انہوں نے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ نہیں کیا. بہرحال اس کے ساتھ ساتھ ہی ایک سوال یہ بھی عائد ہوتا ہے. بلاول بھٹو صاحب نے جو گزشتہ ہفتے شاہ صاحب کہا تھا کہ 3-2 کا فیصلہ جب تک سے اس پہ سٹے نہ دیں، جب تک سے اس کو سسپینڈ نہ کریں، تب تک سے مذاکرات کی بات جو ہے وہ بالکل بندوق کی نوک پہ رکھ کر آپ مذاکرات کے لیے نہیں کہہ سکتے. سو آپ کو لگ رہا ہے کہ کلیئرلی یہ اس کو ایک یہ جو ٹسل ہے وہ بنانا چاہ رہے ہیں جوڈیشری اور سیویلین گورنمنٹ کا، اور مذاکرات کی طرف نہیں آئیں گے؟ بلاول بھٹو زرداری کو آئین پڑھنا چاہیے، اور انہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کا مطالعہ کرنا چاہیے یہ بیان دینے سے پہلے. یہ غیر ذمہ دارانہ اور بچگانہ بیان ہے کہ جب تک یہ نہیں کرتے آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو اس طرح رد نہیں کر سکتے. اگر آپ ایسے کرتے ہیں تو آپ اس ملک کو ایک بنانا ریپبلک بنا دیں گے، اور ایز اے فارن منسٹر ان کو اتنی سمجھ اور سوجھ بوجھ ہونی چاہیے. رائٹ، شاہ صاحب، جو الیکشن کیمپین کا آغاز پاکستان تحریک انصاف باقاعدہ طور پہ کر چکی ہے، ٹکٹ ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے آپ کی پارٹی کی جانب سے، اور ساتھ ساتھ نون لیگ کی اگر ایک طرف سچویشن دیکھی جائے تو نون لیگ نے تو ڈیسائیڈ کیا کہ انہوں نے ٹکٹ دینا ہی نہیں ہے، اس کا فیصلہ کر لیا ہے. اب یہ ایک میجر گیپ نظر آتا ہے. اس سچویشن کو دونوں میں سے کون ٹھیک ریڈ نہیں کر رہا؟
देखिए, सिचुएशन रीड करने की बात नहीं है, हम कर रहे हैं जो आइन कह रहा है, वो कर रहे हैं जो उनकी सियासत उनको डिक्टेट कर रही है। आइन का एक फैसला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, आइन के मुताबिक है और उन्हें डेट दे रखी है, ठीक है। उसके मुताबिक हमने अपनी कैंपेन लॉन्च करने का फैसला किया है, हमने अपना प्रोसेस मुकम्मल किया है। पीपल्स पार्टी गालिबन वो भी कर रही है। अब उनकी सफों के अगर अंदर यकसुई नहीं है, पीएमएल नहीं चाहती, जेयूआई नहीं चाहती, पीपल्स पार्टी चाहती है, तो वो तो पीडीएम का मसला है ना। हम वो चाहते हैं जो आइन कहता है, हमने आइन का दिफा करना है और हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अहमियत देनी है। राइट, एंड सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड सेज इलेक्शंस नॉट लेटर देन 90 डेज। आपने कहा आप आइन के साथ खड़े, और उसूली तौर पे यही होना चाहिए। हुकूमत वक्त को भी आइन को फॉलो करते हुए जब वो कहते हैं कि जी कानून और आइन की पासदारी और बालादस्ती जो है उसको यकीनी बनाना है। बट बहरहाल वो जो गेमा गेमी है शाह साहब, इलेक्शन से पहले जो नजर आती है वो गेमा गेमी देखने में अब तक नहीं आई, और बड़े लोगों का ख्याल है कि इलेक्शन इस साल होते नजर नहीं आ रहे। आपको याद होगा सदर आरिफ अलवी साहब ने भी गुज़िश्ता चंद रोज कबल कहा था कि जो जिस तरह से आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, वो कहते हैं कि जी अक्टूबर में भी उनको इलेक्शन नजर नहीं आ रहे हैं। आपको भी इस साल इलेक्शन नजर नहीं आ रहे? देखिए, गहमा गहमी इसलिए दिखाई नहीं दे रही क्योंकि हुकूमत ने एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा की हुई है, ठीक। अब अगर वो इलेक्शन नहीं करते तो वो आइन शिकनी करते हैं, अगर वो आइन शिकनी करना चाहते हैं तो वो और चीज है, लेकिन आइन तो बड़ा वाज़ेह है और डेट दी हुई है कि 14 तारीख को इंतखाबात होने हैं। अब 27 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का अपना इजलास होना है, उनने फैसला करना है। उन्होंने ये हुक्म सादर किया हुआ है कि 27 तारीख तक 21 अरब रुपए के हवाले से फंड्स जो रकम दरकार है इलेक्शन कमीशन को वो भी देनी चाहिए। अब देखते हैं कि वो देते हैं कि नहीं देते, उससे अंदाजा हो जाएगा हुकूमत की नीयत क्या है, हुकूमत का इरादा क्या है, और फिर सुप्रीम कोर्ट उसका क्या कॉग्निजेंस लेती है, वो क्या फैसला करती है, इन्हें कंटेम्प्ट का नोटिस देती है नहीं देती, इसका हमें इंतजार करना होगा। राइट, बट शाह साहब फिर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की 27 तारीख को या तो कंप्लायंस होगी या डिफायंस होगी, और अगर कंप्लायंस सुप्रीम कोर्ट ने एज अ रिजल्ट टू डिफायंस अगर कंप्लायंस करवानी है, अपने ऑर्डर की इन्फोर्स करवाना है, तो फिर एक हुकूमत हमें घर जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर हुकूमत घर चली जाती है और तो फिर आगे होगा क्या? राजा रियाज साहब करेंगे आगे इसको लीड कंसल्टेशन प्रोसेस को? अर्जी है अगर, और अच्छा दूसरा है, अगर गवर्नमेंट कंप्लायंस नहीं करती तो इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी होगी, इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ रह जाएगा। देखिए, तस्वीर के दोनों रुख देखिए ना, एक रुख तो मत देखिए, दोनों रुख देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि अब क्या करने चले हैं। ये हुकूमत इस हठधर्मी पे तुली हुई है, इनको ना मुल्क का मफाद देख रहे हैं, ना ये मईशत का इस्तेकाम चाहते हैं। IMF है तो वहां इनकी बात नहीं बनी। हर तरफ से ये लोगों को मायूस कर रहे हैं, लोग बददिल हो चुके हैं, पढ़ा लिखा तबका जो है वो बाहर जाने का सोच रहा है, ब्रेन ड्रेन का एक तकाजा हो चुका है, फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो रही है। इसका जरा अंदाजा लगाए ना क्या हो रहा है। राइट, शाह साहब आखिरी सवाल, इंतखाबात से मुतालिक आज DG ISPR ने अपनी मेडन प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इससे मुतालिक सिक्योरिटी का फैसला हुकूमत का है, हुकूमत करती है, और वजारत दिफा ने इससे मुतालिक इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो असल ताकत का महवर है वो अवाम पाकिस्तान है, अवाम है। आपका इस पे क्या कहना है स्टेटमेंट पे? अगर असल ताकत अवाम पाकिस्तान है तो अवाम के पास जाइए ना, अवाम का सामना कीजिए ना, अवाम को मौका दीजिए ना कि वो फैसला करे, अवाम पे एतमाद कीजिए। अगर आप अवाम पर एतमाद ही नहीं करेंगे तो अपना फैसला कैसे सुनाएंगे?
राइट सो मच शाह महमूद कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी साहब, जिन्होंने कहा अवाम अगर जो है वो ताकत का सरचश्मा है, ताकत का महवर है, तो फिर अवाम के पास जाइए, अवाम के पास जाने से घबराइए नहीं। एक ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। हुकूमत की जानिब से 12 मुल्क में अमन व अमान को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस के बारे में बताया जाता है और बताया जा रहा था। वजारत दिफा ने इलेक्शन केस के दौरान भी सुप्रीम कोर्ट में भी इलेक्शन मई में ना करवाने से मुतालिक एक इस्तदा ये रखी थी कि भारतीय खुफिया एजेंसी जो है वो मुल्क की फॉल्ट लाइंस को एक्सप्लॉइट कर सकती है। और इसी दौरान अब इत्तेफाक से गुज़िश्ता शब जो खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले स्वात में जो इंसिडेंट पेश आया, उस हवाले से और उस जो धमाका हुआ यके बाद दीगरे, उस धमाके के नतीजे में अब तक तकरीबन बताया जा रहा है कि 18 अफराद जान से जा चुके हैं। और गो के हुकाम चाहे वो इंतज़ामी हो या सिक्योरिटी से मुतालिक हो, इस वाक़े को दहशत गर्दी नहीं बल्कि कहते हैं कि जी हादसा जो है ये एक्सीडेंटली हुआ है। कोई शॉर्ट सर्किट इसको करार दे रहा है कि जी शॉर्ट सर्किट की वजह से हुआ है। फर्स्ट फ्लोर पे हुआ था जहाँ पे तमाम एम्यूनेशन, कन्फिस्केटेड एम्यूनेशन मौजूद था। DIG मालाकंड का मौक़िफ़ ये है कि कबल धमाका दहशत गर्दी नहीं बल्कि थाने के बेसमेंट में मौजूद बारूद के ज़ख़ीरे में आग लगने से वाक़या रूनुमा हुआ। और उधर DPO स्वात ने भी इस हवाले से कहा कि कबल धमाके की वजह शॉर्ट सर्किट थी। इसके साथ साथ ही मकामी पुलिस की इब्तदाई जो रिपोर्ट है उसमें कहा गया कि माल खाना जो है उसमें धमाका खेज मवाद के फटने से थाने में आग लगी। और जबकि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DG ISPR ने भी इस वाक़े को हादसाती करार दिया। मगर इस थाने के अंदर हुए धमाके से पुलिस स्टेशन की इमारत मुकम्मल मुनहदम हो गई और ये 3 मंजिला इमारत थी। वाक़े की इब्तदाई रिपोर्ट CTD ने मुरतब कर ली, जिसके मुताबिक धमाके से पहले किसी भी गैर मुतालिका शख्स को थाने के अंदर दाखिल होते हुए नहीं देखा गया। खैबर पख्तूनख्वा की निगरां हुकूमत ने 2 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी, जिसमें सेक्रेटरी दाखिला आबिद मजीद और एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच जो है वो शामिल हैं। मगर एक ऐसे वक्त में कि जब कलदम TTP के इस इलाके में मौजूदगी और उनकी कार्रवाइयों की इतलात इसी इलाके से वक्फे से आती रही हैं, इस तमाम सूरत हाल पर बहरहाल सवालात उठाए जा रहे हैं। और सबसे बढ़कर खुद वजीर आजम का वाक़े के फौरी बाद इसे खुदकुश हमला करार देना और फिर कुछ देर बाद उस पर वजाहत पेश करना, ट्वीट भी जो है उन्होंने मेरे ख्याल से विड्रॉ अपनी पोजीशन से कर लिया। और साथ साथ ही ये मामला पूरा मशकूक बन जाता है कि ये आखिर हुआ क्या है। इस हवाले से हम बात करेंगे। और आज जो DG ISPR की भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उस हवाले से भी ज़रा सवालात हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं एहसान टीपू महसूद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। टीपू साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। ये जो मुराद सईद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने भी कहा पुलिस लाइंस के तर्ज का ये हमला जो है वो हुआ है। आज DG ISPR ने कहा कि ये दहशत गर्दी का वाक़या नहीं है जो अब तक के शवाहिद मौजूद हैं। ऑन ग्राउंड सिचुएशन है क्या और ये हुआ क्या है वहाँ? एग्जैक्टली कल जब वहाँ से ख़बरें आना शुरू हो गई तो यहाँ पे बड़े लीडिंग जो न्यूज़ चैनल है उन्होंने भी ये ख़बरें, बल्कि कई मैं खुद देख रहा था, उन्होंने तो खुदकुश हमले की खबर भी चला दी कि कोई खुदकुश हमला हुआ है। तो कन्फ्यूजन शुरू में थी। वहाँ पे एक डेड बॉडी मिली जिसका सर और थोड़ा से जो दर्द का हिस्सा है वो नज़र आ रहा था। वो हमें भी जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स है उन्होंने हमें भी भेजी। तो हमारी भी शुरू में ये था कि ये खुदकुश हमला हो सकता है। लेकिन बाद में जब मामलात यानी वो हमने देखे या वहाँ पे सिक्योरिटी ऑफिशियल से बात हुई, पुलिस के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं चाहे CTD के हो या जो रेगुलर पुलिस, तो उन्होंने फिर ये यानी वर्जन ये बात की कि नहीं वहाँ पे कुछ यानी ऑपरेशन हुए थे जिसमें कुछ हसला जो था एमुनेशन वगैरह, तो वो वहाँ पे स्टोर था, मेरे ख्याल में न्यूट्रलाइज हुआ नहीं था। और वो शॉर्ट सर्किट की भी बात आई कि उसकी वजह से ये फिर एक्सप्लोसिव जो वो पड़ गया और उसकी वजह से सारा नुकसान हुआ। बट टीपू साहब, आप ये समझ सकते हैं कि ये 3 मंजिला इमारत थी, ये शॉर्ट सर्किट से पूरी इमारत मुनदम हो सकती है? यहाँ पे जो एक कल्चर है पाकिस्तान में कि जो ठेकेदार को हम चीज़ें देते हैं या जो सरकारी बिल्डिंग्स होती हैं वो उस तरह की नहीं बनाई जाती कि ये चीज़ें वो बर्दाश्त कर सकें। और ये सिर्फ यहाँ पे नहीं, पेशावर में जो पुलिस लाइन में मस्जिद में हमला हुआ था तो वो भी एक खुदकुश हमला हुआ था और पूरी मस्जिद गिर गई थी और उसकी वजह से ज़्यादातर लोगों की शहादतें हुई थी। तो ये हर तरफ हम देख रहे हैं कि ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी इस चीज़ की हो सकती है। लेकिन फिर PTI के कुछ रहनुमा ने देखी कि उन्होंने इसको फ़ौरन दहशतगर्दी के साथ वो लिंक करना शुरू किया। और बिल्कुल अगर दहशतगर्दी का वाक़या होता तो उसको कंडेम भी करते, वो अथॉरिटीज़ को क्वेश्चन भी करते
تھے کہ یہ کیوں یہاں پہ ہو رہا ہے, کہ سی ٹی ڈی بنو میں بھی یعنی دسمبر لاسٹ ایئر 2022 میں بہت بڑا آپریشن ہوا تھا جس میں 25 ملیٹنٹس سے اور ایس ایس جی کو وہاں پہ ڈپلوائے کرنا پڑا, اور دوبارہ اس طرح کا واقعہ پھر پولیس لائن کا جو ہوا تھا تو واقعی, لیکن وہ دہشت گردی کا نہیں لگ رہا. پھر ٹی ٹی پی کے لوگوں سے بھی ہماری بات ہوئی کہ اگر آپ لوگ آف دا ریکارڈ اس بات کو کنفرم نہیں کر رہے تو ویسے ذرائع کے ذریعے ہم خبر چلا سکتے ہیں, تو انہوں نے بھی وہ ریفیوز کیا کہ نہیں یہ ہماری طرف سے حملہ نہیں ہوا. کسی نے قبول نہیں, ایک چھوٹی سی قسم کی وہ ہے انہوں نے کی, لیکن اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. جنرل صاحب, ہاؤ آر یو لوکنگ ایٹ دس انسیڈنٹ سر؟ ابھی تک کے جو ایویڈنسز کے مطابق لائک ڈی جی آئی ایس پی آر سیٹ کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ نہیں ہے, بٹ اس وقت آپ جو ملک کے حالات دیکھ رہے ہیں جس میں الیکشنز بھی ہونا ہے, ایک پولیٹیکلی بھی سچویشن, ایک کیوٹک سچویشن نظر آ رہی ہے, اکنامکلی بھی ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں وہ بڑی انپریسیڈنٹڈ حالات ہے, اور ایسے میں اس قسم کے انسیڈنٹس رپورٹ ہونا, اس سے پہلے اسی سال کے آغاز میں ہم نے پولیس لائنز کا حملہ دیکھا, ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ میں بھی جو رپورٹس جمع کرائی گئی ہیں الیکشن کیس سے متعلق, اس میں بھی را کا ذکر منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے کیا گیا ہے کہ را مائٹ ایکسپلوئٹ آر فالٹ لائنز. تو یہ خدشات موجود ہیں, ٹی ٹی پی کی طرف سے اوپن تھریٹس بھی موجود ہیں, سیاسی لیڈران کو نشانہ بنایا جائے گا. سر, یہ سچویشن جا کس طرف رہی ہے, اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کوئی اس کے پیچھے کچھ ایلیمنٹس ہو سکتے ہیں؟ جی, سب سے پہلے تو بڑا افسوسناک واقعہ ہے, بہت لوگوں کی جانیں گئیں, اللہ تعالیٰ ان کو غریب رحمت کرے, غریق رحمت کرے. لیکن ٹیپو صاحب نے صحیح اس کو کور کیا ہے کہ جو تو پولیٹیکل سائڈز ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی کی ہو یا وزیر اعظم کی طرف سے جو بیان تھا, وہ تو پولیٹیسائز کرتے ہیں فوری طور پہ کسی بھی چیز کو. حالانکہ جو پروفیشنل انپٹ آئی ہے آئی جی کی, اگر آپ بات سنیں, اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کی بات سنیں, تو میرا خیال وہ زیادہ قابل اعتبار ہے جب وہ کہتے ہیں کہ جی یہ دہشت گردی کا حملہ نہیں ہے. لیکن اوور آل جو آپ کہہ رہی ہیں کہ جو ملک کی صورتحال ہے وہ کوئی بہت زیادہ پرامن نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ ابھی کچھ دنوں سے ذرا امن ہے, ذرا بہتری ہے. اس کی یہ وجہ بھی ہے, شاید آپ کو پتا ہوگا کہ لگاتار انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو جاری ہیں جی, روزانہ کی بنیاد پہ 70 کے قریب ہو رہے ہیں آج. ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی آج بتایا, تو اس کی بھی یہ وجہ ہو سکتی ہے. لیکن اصل میں پرابلم یہ ہے جو آپ نے ایک بڑی چیز کا ذکر کیا ہے نا, کہ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جس کی وجہ سے اکنامک انسٹیبلٹی ہے, اس کی وجہ سے ایک اور پرابلم بھی ہے, اور وہ انٹرنل ورکنگ کا مسئلہ ہے. فار ایگزامپل, ہماری خارجہ پالیسی جو ہے وہ بالکل ساکت و جامد کھڑی ہے اپنی جگہ پر. نہ امریکہ خوش ہے, نہ چین خوش ہے, نہ اب ادھر سے سعودی عرب اور ایران آپس میں تعلقات استوار ہو گئے, انہوں نے ہفتے کے اندر ایمبیسیاں بنا لی ہیں. ہم سے ابھی تک ہم کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے, کسی بہانے ہم ایران سے اپنے تعلقات ٹھیک کر لیں. افغانستان کے ساتھ ابھی تک ہمارے تعلقات جو ہیں وہ ہوا میں معلق ہیں, کوئی پتہ نہیں کہ کیا ان سے بات چیت ہو رہی ہے کیا نہیں. تو یہ ساری چیزیں شاخسانہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. یہ میں چونکہ انجینئر بھی ہوں تو یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اگر 50-60 کے جی سے زیادہ مواد ایک جگہ کسی بلڈنگ میں پھٹ جائے تو بلڈنگ منہدم ہو سکتی ہے, چاہے وہ مضبوط بھی ہو, خاص کر اگر وہ مواد ایسی جگہ پر ہو جہاں پر کہ اس کے یہ کنکشن ایفیکٹ جا سکتے ہیں. لیکن یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ مینجمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے اور ایڈمنسٹریشن کے پوائنٹ آف ویو سے کہ کبھی بھی لائیو جو اسلحہ ہے وہ نہیں رکھا جاتا اس بلڈنگ میں جہاں پر کہ لوگ رہتے ہوں. آپ وہاں پر گنز رکھ سکتے ہیں, بندوقیں پستول وغیرہ رکھ سکتے ہیں, ان کے ساتھ کوئی ایک میگزین ہو سکتی ہے, لیکن جو مین اسلحہ ہے یا بارود ہے یا راکٹس ہیں وہ کبھی بھی وہاں پر ان کا نہیں ہونا. تو یہ کیونکہ یہ ایک لاپرواہی کا ایک ایلیمنٹ ہے, کیونکہ اس کے نتیجے میں 18 اگر شہادتیں ہو رہی ہیں تو یہ تو پھر ایک کلیئر لاپرواہی, بہت بڑا افسانہ ہے. اور میرا خیال ابھی وہ جو 2 رکنی انویسٹیگیشن ٹیم بنی ہے اس کے جب رزلٹ آئیں گے تو پتہ چلے گا. لیکن بظاہر یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہ کافی بڑی کوتاہی ہے, کافی بڑی لاپرواہی ہے, اور خاص کر ایسے حالات میں جبکہ ویسے ملک میں ایک سراسیمگی ہے, ملک میں ایک ٹینشن ہے, اس میں تو اس قسم کے واقعات سے بالکل ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ نہ ہو. اور بڑا افسوس ہے جو انسانی جانیں چلی گئی ہیں ان کا کیسے تلافی کیسے ہو سکتی ہے, ان کے خاندانوں کی تلافی کیسے ہو سکتی ہے. تو میرا کافی غمناک بات ہے, اور اس پر ہمارا جو یہ وتیرہ ہے نا کہ کوئی کام ہو جاتا ہے, ہم انویسٹیگیشن کرتے ہیں, کسی کو سزا نہیں دیتے, بس ایکسیڈنٹ سمجھ کے اس کو لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. بالکل میرے خیال اس سے ہمیں ابھی آگے جانا پڑے گا, اور جہاں بھی کوئی واقعہ پیش آتا ہے وہاں جس کی بھی وہ چاہے کوئی آفیسر ہے, کوئی چاہے اس کے نیچے ماتحت ہے, جس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے
ان کو جو ہے نا قرار واقعی سزائیں دینی چاہیے. اس کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ پائیں تاکہ اس قسم کا ثانیہ جو ہے وہ دوبارہ پیش نہ آئے. بٹ ٹیپو صاحب, فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کا جو ذکر جن صاحب بھی کر رہے ہیں, فائنڈنگ کمیٹی سے آپ کو توقعات ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ جی ازالہ کیا جائے گا, کچھ حقائق جو ہیں وہ سامنے اس حوالے سے بھی آئیں گے, اور جو انٹرسپیکشن کی جو بات کی جاتی ہے کہ جی وہ بہت ضروری ہے اس وقت, کہ اس طرح کے واقعات, چاہے وہ پولیس لائنز کا واقعہ ہو, اس قسم کے واقعات میں ہم کوتاہی یا ایون کوئی غیر ذمہ دارانہ ایک رویہ نہیں برداشت کر سکتے. ایگزیکٹلی, بالکل. اب جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنی ہے تو اس کے بڑے پروفیشنل سول سرونٹ عابد مجید صاحب جو سیکرٹری داخلہ بھی ہیں, ان کا اگر پورا کیریئر دیکھ لیں خیبر پختونخوا میں تو جس بھی منسٹری ڈپارٹمنٹ نے سرو کیا ہے تو بڑے بہترین طریقے سے کیا ہے. تو بالکل یہ امید ہے کہ وہ ضرور جو اس میں انوالومنٹ ہے یا جس کی کوتاہی ہوئی ہے ان کو وہ اکاؤنٹیبل بنائیں گے. لیکن کے پی پولیس جو ہے یا سی ٹی ڈی خاص کر, یہ بالکل فرنٹ پہ ٹیررزم کے خلاف, اور لیکن جو آپ نے انٹروسپیکشن کی بات کی وہ بہت ضروری ہے. ہم تو اس چیز کو وہ دیکھ رہے ہیں, مانیٹر کر رہے ہیں. بنو میں سی ٹی ڈی کا جو واقعہ ہوا ہے تو اس میں بہت زیادہ کوتاہی ہوئی تھی. یعنی اس میں صرف یہ کہنا کہ ٹیررسٹ وہاں سے اٹھ کے انہوں نے سب کچھ کیا کہ ٹیررسٹ وہاں پہ اریسٹ تھے, ان کے ہاتھ اسلحہ اور تقریباً 3-4 دنوں تک پورا سیج کرنا, تو وہ اس میں پتہ نہیں کہ کیا ہوا. وہاں پہ بھی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنی تھی لیکن کوئی پتہ نہیں چلا, رزلٹ سامنے نہیں آیا. پیر پشاور پولیس لائن میں جو حملہ ہوا کہ وہاں پہ ریڈ زون ہے, وہاں پہ کسی کا اندر گھسنا خودکش حملہ آور کا, جہاں پہ صرف پولیس والے جاتے ہیں, اس کا پٹنا. اور یہ جو سوات میں ہوا ہے, اور کچھ پھر یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو پولیس والے ہیں وہاں پہ سی ٹی ڈی کے اہلکار, وہ خود کڈنیپنگ فار رینسم اس میں ان کی انوالومنٹ ہے. یعنی وہ خبریں آتی ہیں لیکن مین اسٹریم میڈیا پہ وہ چیزیں ایئر نہیں ہوتی. تو میرے خیال میں ایک طرف یعنی فل فلیج انسرجنسی ہے, جو کہ ماضی کی جو ٹی ٹی پی ہے, جو آج کی ٹی ٹی پی ہے, یہ بالکل مختلف ہے. آج کی جو ٹی ٹی پی ہے بہت ویل ڈسپلنڈ ہے, اس کے پاس نیا اسلحہ بھی آیا, پیسہ بھی ہے, ان کا کمانڈ اینڈ کنٹرول جو اسٹرکچر ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. تو میرے خیال میں سی ٹی ڈی کو تو وہ کرنا چاہیے, ہر طریقے سے ان کو سپورٹ ملنی چاہیے. وہ ریسورسز کا بھی رونار ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے. کے پی پولیس کا جنرل یہ گل ہے تو انڈر ریسورسز ہیں. تو میرے خیال میں ان حالات میں کے پی پولیس اس قابل نہیں ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کا مقابلہ کر سکیں. سو کے پی پولیس, جن صاحب آپ سن رہے ہیں, کے پی پولیس بھی جو ہے وہ اس کی اس وقت اتنی کیپیبلٹی نہیں ہے یا اس قابل نہیں ہے کہ وہ مقابلہ کر سکے. بٹ ساتھ ساتھ آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ تھی اس پہ میں آپ کا کامنٹ لینا چاہوں گی, کہ جو انہوں نے کہا کہ جی فوج ایک قومی ادارہ ہے اور اس کا سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے, which is again a right thing to say, but how are you looking at this statement sir? بہت جو ہے وہ پروپیگنڈا بھی اور سوشل میڈیا پہ بھی آپ کو پتہ ہے, انہوں نے کہا جی کرٹیسزم جو ہے وہ کنسٹرکٹیو ہوگا, بالکل درست ہے, وہ ایکسیپٹ کیا جائے گا, لیکن ہر بات کا جو ہے وہ جواب بھی نہیں دیا جا سکتا. ہاں جی, پہلے میں یہ ٹیپو صاحب کی اس بات کی تائید کر دوں کہ وہ سی ٹی ڈی کے پاس واقعی مکمل ریسورسز نہیں ہے, اور یہ جو ٹیررزم کا معاملہ ہے یہ کسی ایک صوبے کا معاملہ نہیں ہے, اس کو سینٹرلائز طریقے سے ہی ٹیکل کرنا چاہیے, اور اس میں جتنے بھی فورسز ہیں سینٹر کی وہ ساری استعمال ہونی چاہیے, اور ایک دوسرے کے اوپر الزام نہیں لگانا چاہیے کہ دیکھو جی یہ کے پی کے کی سی ٹی ڈی یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. وہ ان کی لوکیشن ہی ایسی ہے کہ وہاں پر واقعات زیادہ پیش آتے ہیں, تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ سی ٹی ڈی کمزور مطلب خیال نہیں کر رہی, لیکن ان کی پوری معاونت کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو آپ نے بات کی اس میں کوئی شک نہیں کہ کافی عرصے سے آپ کو پتا ہے کہ آرمی یہ کلیم کر رہی ہے اور کہ ہم ابھی نیوٹرل ہیں اور ہمیں نہ گھسیٹا جائے, یہ بات ہم مانتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ باتیں جو کرتے ہیں ان کا دھیان کرنے کی ضرورت ہے. ایک چیز بڑی جو انہوں نے کلیئر کی وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہم نے تو گورنمنٹ کے احکامات کے انڈر ہی آپریٹ کرنا ہے, اس میں میرا کوئی دوسری رائے نہیں ہے. مثال کے طور پر گورنمنٹ جی امپلائی, میں ایک بات کروں, اگر گورنمنٹ امپلائی نہ کرنا چاہے فوج کو تو فوج خود آگے آ کے نہیں کہہ سکتی کہ نہیں جی نہیں ہم تو امپلائی ہونے کے لیے تیار ہیں, یہ جو نا گورنمنٹ جو ہے یہ کہہ رہی ہے. اور جتنے وہ آپ کو پتہ ہے جو چیزیں جمع ہوئی ہیں وہ سیکٹریز اور منسٹرز کی طرف سے جمع ہوئی ہیں, تو اس میں سیدھا کوئی آرمی کی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں گئی ہے آگے جو کہ وہ اس قابل ہیں یا رائٹ. بٹ سر وہ ریٹریٹ کر دیا آج انہوں نے جب یہ بات کا ذکر کیا کہ جی حکومت وقت کا ڈیسیشن سیکیورٹی سے متعلق اور آگاہ کر دیا گیا ہے. بٹ جن صاحب ایک آخری کامنٹ آپ کا چاہوں گی, جہاں ڈی جی صاحب نے یہ کہا کہ جی ضرورت پڑی تو جنگ جو ہے
وہ جنگ کو دشمن کی حدود میں بھی لے جایا جا سکتا ہے. اور دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا کچھ روز قبل حامد میر صاحب جو کہ سینئر صحافی ہیں, انہوں نے بھی ایک پروگرام میں, نسیم زہرا صاحبہ کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ صاحب نے جو موجودہ ہماری فوج کی جو صورتحال کے حوالے سے ایک صحافیوں سے گفتگو میں بات کہی کہ جی ہمارے پاس ٹینکس جو ہیں وہ پرانے پڑے ہیں, ٹینکس چلانے کی ہمارے پاس اس وقت جو ہے وہ کیپیسٹی نہیں ہے, ٹروپس کی ڈپلوائمنٹ یا موومنٹ کے حوالے سے ہمارے پاس پیٹرول نہیں ہے. کیا واقعی اس وقت ہماری پوزیشن یہی ہے؟ بالکل بھی ایسے نہیں ہے, اور میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا مس رپورٹ کیا گیا ہوگا, جہاں تک میرا اپنا خیال ہے. باجوہ صاحب یہ کہہ نہیں سکتے, انہوں نے ایک بات کسی اور موقع پر کہی ہوگی, دوسری بات کہیں اور کہی ہوگی, یہ میرا اندازہ ہے, مجھے صحیح پتہ نہیں ہے. لیکن آج کا جو یہ بیان ہے پاکستانی فوج کا کہ ہم نہ صرف اپنا دفاع کر سکتے ہیں بلکہ سرحد کے پار جا کر بھی کارروائیاں کر سکتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس قابل ہیں. اور یہ میں اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری معیشت کمزور ہو رہی ہے, لیکن یہ یاد رکھیے آپ کے ناظرین کے لیے بھی کہ جو معیشت کی کمزوری ہے وہ فوج کے اوپر کچھ سالوں کے بعد اثر ڈالتی ہے. اس کا اثر ضرور آئے گا فوج کے اوپر, اور فوج کو اپنی تیاری کرنی چاہیے, اس کے مطابق جو کچھ کرنا چاہیے. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہماری فوج اس وقت بالکل مستعد ہے, ہمارے پاس ہر قسم کے ہتھیار موجود ہیں اور ہم ہر قسم کے جذبہ سے سرشار ہیں. میرا نہیں خیال کہ کبھی بھی ایسی غلطی دشمن کرے گا کہ کوئی ایسی شرارت کرے جس سے بالکل, اور ہر مس ایڈونچر کا جواب جو ہے وہ ایک بفٹنگ رسپانس, جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے ہیں, بفٹنگ رسپانس جو ہے وہ دیا جائے گا. تھینک یو سو مچ جنرل صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے. تھینک یو سو مچ ٹیپو صاحب, بہت شکریہ ہمارے لیے وقت نکالنے کے لیے. اور ہمارے ساتھ موجود تھے احسان ٹیپو محسود صاحب, سینئر صحافی, اور لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب, سینئر دفاعی تجزیہ کار. اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید. ہمیں اس وقت جوائن کریں سینئر قانون دان خواجہ طارق رحیم صاحب. خواجہ صاحب السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواجہ صاحب, ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں کبھی کوئی آڈیو لیک ہوتی ہے, کبھی ویڈیو لیک سامنے آتی ہے, اور ایک منظم طریقے سے ایک یا تو پہلے پولیٹیشینز کے خلاف دیکھا جاتا تھا, یہ کارروائی نظر آ رہی ہوتی تھی, ملائن کرنے کی کوششیں اور جو ایک کیمپین کا سلسلہ ہوتا تھا. اور ابھی انفارچونیٹلی جوڈیشری پر جو اٹیک نظر آ رہا ہے, چاہے وہ جلسوں میں ہو یا ان لیکس کے فارم میں ہو, وہ ایک کنٹینیوڈ ایک تسلسل سے جاری ہے. آج جو ایک مبینہ آڈیو لیک سامنے آئی ہے جس میں آپ کی کنورسیشن ہے سابق چیف جسٹس جناب ثاقب نثار صاحب کے ساتھ, اس حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہوں گی خواجہ صاحب, یہ آڈیو آپ کی ہے؟ دیکھیے, ایک بات تو بڑی اسٹریٹ فارورڈ ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو لیکس جو کی جا رہی ہیں یا جو آڈیو لیکس کی جا رہی ہیں یہ خلاف قانون ہے, یہ آئین کی سرین خلاف ورزی ہے. رائٹ آف اسپیچ ہو یا رائٹ آف پروفیشن ہو یا رائٹ آف پریویسی ہو, اس کو آپ اس طریقے سے وائلیٹ نہیں کر سکتے. اور جہاں تک مجھے علم ہے کہ یہ آپ فون ٹیپ بھی نہیں کر سکتے. اور آپ کو شاید یاد ہوگا کہ بے نظیر صاحبہ کی حکومت صرف ایک اس گراؤنڈ پہ بھی ختم کر دی گئی تھی کیونکہ وہ فون ٹیپ کیے جا رہے ہیں. بالکل. دوسری بات ہے کہ جہاں تک تعلق واسطہ ہے یہ میرا اور ثاقب نثار کی گفتگو کا, یہ اس کو ایک غلط رنگ دیا جا رہا ہے. نمبر ایک, میں اور ثاقب نثار ایک قانونی مسئلے میں بات کر رہے ہیں کہ لا آف کنٹمپٹ کیا ہے, اور اس کا پس منظر یہ تھا کہ اس دن شاید یہ آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر الیاس صاحب نامی ہے وہ ڈسکوالیفائی ہوئے تھے, تنویر الیاس جی. اور ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ آرٹیکل 204 جو ہے ہمارے آئین کا اور جو ہمارے قانون کا ہے کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس, اور اس میں کیا چیز ہے, جو کون سی ججمنٹیں ہیں. تو اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب کا کیس سامنے آیا, ایک دو اور کیس سامنے آئے, وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں. نہ میں سپریم کورٹ میں 3 ممبر بینچ میں پارٹی ہوں, نہ میں وکیل ہوں, تو میرا جوڈیشری کو انفلوئنس کرنے کا ثاقب نثار کی گفتگو کا کیا تعلق ہے. مقصد سارا ان کا یہ معلوم ہوتا ہے موجودہ حکومت کا, جو میں پریس کانفرنس میں دیکھ رہا ہوں, کہ آپ سپریم کورٹ کو جوڈیشری کو دباؤ میں لائیں, جو آپ نے پہلے بات کی ہے. اس سے غلط بات اور ہو نہیں سکتی. یہی جوڈیشری ہے جس نے شہباز شریف صاحب کو پرائم منسٹر بنوایا, عمران خان کا جو غلط خلاف قانون یا آئین کے خلاف جو آرڈر تھا ڈپٹی اسپیکر کا, اس کو سیٹ اسائڈ کیا. آج اسی جوڈیشری میں اگر وہ آئین کی بات کرتے ہیں
या कानून की बात करते हैं तो ये उसके खिलाफ हो जाती है। बिल्कुल ठीक है, बट और ख्वाजा साहब ये- आपने जिस तरह कहा आपका तो ताल्लुक नहीं है इससे, लेकिन चूंकि आप इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि ये ऑडियो आपकी कॉन्वर्सेशन उनके साथ हुई है साकिर निसार साहब के साथ, मैं बिल्कुल डिनाई नहीं करूंगा। सो सर विल यू टेक इट ऑन सम लीगल फोरम, आप इसको लेके जाएंगे, आप विल यू गो आफ्टर दोज हु आर रिकॉर्डिंग दिस, मतलब ये पूरा एक रिकॉर्ड करने का एक सिलसिला है, लीक करने का सिलसिला है? मैं इसका जिम्मेवार मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को ठहराता हूँ, और मैं नेसेसरी एक्शन जो के नए कानून हैं, जो FIA में लॉज हैं, जो साइबर लॉज हैं, उनके तहत मैं डेफिनेटली पूरा स्टडी करके हर चीज सामने रख के और जरूर कानी सर चाहिए। क्योंकि अटेम्प्ट है ना, डेफेमेशन की अटेम्प्ट है ना, डिफेम करने की नहीं, कोशिश। मैं पहले तो मैं तो उसको जी सीधा लीगल नोटिस दूंगा, मैं तो क्रिमिनल कार्रवाई करूंगा, मैं कोई डेफेमेशन में नहीं जाऊंगा ना, मैं डैमेज तो अलग चीज है ना। ये जो क्राइम है, साइबर क्राइम है, जो इसके लॉ में है, मैं तो उसके नीचे जाऊंगा ताकि मैं इनको सीधा एक सर आप किन के खिलाफ करेंगे लीगल नोटिस? मैं ये फ्रैंकली स्पीकिंग मैं इस पर पार्टी बनाऊंगा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को और मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को। सो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को आप पार्टी बनाएंगे और आप इनके खिलाफ जो है मैं इनके खिलाफ इनको पहले लीगल नोटिस दूंगा और इसके बाद इनके खिलाफ मैं कंप्लेंट फाइल करूंगा। राइट। ख्वाजा साहब आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को इसमें इंटरवीन करनी चाहिए, क्योंकि अदलिया की जानिब से खामोशी नजर आ रही है, बड़े ये ऑडियो लीक्स जो है वो वक्तन फवक्तन। अगर सुप्रीम कोर्ट ये समझती है कि ये वीडियो लीक्स, ऑडियो लीक्स करके ये उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही है, तो ये वो उनकी स्वाबदीद है कि वो इस पे एक्शन लेना चाहते बट हैं। ख्वाजा साहब डोंट यू थिंक कि दे शुड ब्रेक द साइलेंस, क्योंकि बड़े अरसे से खामोशी इख्तियार की हुई है आला अदलिया, और ऑडियो लीक्स हर वक्तन फवक्तन जब आती है तो उस पर कोई एक्शन नहीं होता। आज राना सनाउल्लाह भी कह रहे हैं कि जी इसको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, सुओ मोटो इस पे लेना चाहिए ऑडियो लीक्स पे। दूसरी ऑपोजिशन पार्टी है वो भी कहती है कि जी इसको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए ये ऑडियो लीक्स को। ये मैं पहले तो ये कहूँ कि मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है लॉ मिनिस्टर साहब की, उनके साथ कोई अहमद खान साहब मलिक अहमद खान जी, और उन्होंने कहा जी कि हम कोई एक्शन लेंगे, तो मैं उनको मैं ये कहता हूँ कि लीजिए ना, अगर आप में इतनी हिम्मत है और आप समझते हैं कि कानून की खिलाफ वर्जी हुई है तो चाहिए एक्शन लीजिए, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा। कानून मुझे भी आता है, और आपके पास अगर इतनी सलाहियत है, इतनी हिम्मत है तो जरूर एक्शन लीजिए, ताकि दूध का दूध और पानी हो जाए। बिल्कुल। ये सिर्फ टीवी पे आके ये कह देना कि ये हो गया वो हो गया, और राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जी मैं इसको इन्वेस्टिगेट कराऊंगा, आइए राना साहब जरूर इन्वेस्टिगेट कीजिए, आई विल वेलकम इट, आप जरूर कीजिए, ताकि मैं भी आपको बताऊं कि कानून क्या होता है। राइट सर, और आपने जिस तरह से शुरू में कहा कि आर्टिकल 14 वो क्लियर ये बात गारंटी करता है कि एक शहरी की जो है वो डिग्निटी और उसकी जो प्रिवेसी है उसके घर की, वो उसको तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, और ये क्लियर ब्रीचनेस को ये वायलेट कर रहे हैं, और ये बिल्कुल कानून और आइन की तजवीज़ उड़ा रहे हैं। इनका सिर्फ मकसद एक है कि तवज्जो हटा दी जाए, जो सुप्रीम कोर्ट कहता है कि आप इलेक्शन कराएं, वहां से तवज्जो हटा दी जाए। राइट। ख्वाजा साहब और कोई नहीं, इस आप कह रहे हैं तवज्जो हटा दी जाए, जो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, जो आइन के मुताबिक इनको इलेक्शन, सिर्फ ये इलेक्शन से फरार है और कुछ नहीं। इलेक्शन से फरार है, तो 27 अप्रैल को क्या होता देख रहे हैं ख्वाजा साहब? 27 अप्रैल को देखिए, ये तो इनकी तो नीयत नहीं है कि ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को माने, मैं जो मैं देखता हूँ। देखिए मैं एक बात और भी बता दूं यहाँ पे, ये जो रेजोल्यूशन पास करना पार्लियामेंट की, आप समझती हैं कि ये पार्लियामेंट की जो रेजोल्यूशन होती है वो आइन को असरदार हो सकती है? आइन तो सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड इज योर कॉन्स्टिट्यूशन। I don't know what they're doing. They will, if they disobey the order of the Supreme Court, I think the law will take its own course. So the law you say will take its own course, sir. ये जो सुप्रीम कोर्ट की डिवाइड को बार बार इसका सहारा लिया जा रहा है, और पॉलिटिशियंस जो है वो अपने फायदे के लिए उसको जो टिल्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते बिलावल भुट्टो साहब ने भी कहा कि जी आप 3-2 का जो फैसला है उसको आइदर सस्पेंड करें या स्टे दें, अदरवाइज बंदूक की नोक पे जो है मुज़ाकरात नहीं हो सकते। लेकिन ये जो सुप्रीम कोर्ट की डिवाइड है, इसका मतलब क्या है, मैं आपसे जानना चाहूंगी, और आपकी राय में ये कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे इसके सर?
देखिए मोहतरम, मैं 1976 से सुप्रीम कोर्ट का लॉयर हूँ। बिल्कुल। ये कभी भी नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट का हर जज एक ही राय रखता हो। हर एक की अपनी राय होती है। इसीलिए उन्होंने ये एक बनाया कि सुओ मोटो का जो अख्तियार है सिर्फ चीफ जस्टिस के पास होना चाहिए। आप खुद सोचिए कि अगर 17 जजेस के पास सुओ मोटो का अख्तियार होगा तो उससे इस मुल्क में क्या होगा। दूसरी, जो अगर राय किसी की है उसको आप डिवाइड नहीं कह सकते। आप ये कह सकते हैं कि एक जज की एक राय है, दूसरे जज की दूसरी राय है, और ये आमतौर पे हर बारी होता है। कई केसेस में होता है, कहीं 3-2 हो जाता है, कहीं 4-1 हो जाता है, कहीं 2-1 हो जाता है। ये तो नई बात तो नहीं है, और आप इसको डिवाइड नहीं कह सकते। आप ये कह सकते हैं कि एक लीगल पॉइंट पे एक जज की एक राय है, दूसरे की दूसरी राय है, पर जो मेजॉरिटी राय होती है उसमें हम जाते हैं। राइट, बट ख्वाजा साहब, इसको जो स्पिन देने की कोशिश की जा रही है मौजूदा हुकूमत की जानिब से, उसकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या देखते हैं फिर आप? उसके कॉन्सिक्वेंसेस ये है जी कि ये अगेन एज आई सेड, it is trying to run away from the elections. They are breaking every tradition. They are undermining the constitution. They are defying the orders of the Supreme Court. The consequences we will have to face. राइट, थैंक यू सो मच ख्वाजा तारिक रहीम साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सीनियर कानून ख्वाजा तारिक रहीम साहब इस वक्त हमसे बात करते थे, जिन्होंने कहा कि जो हालिया ऑडियो लीक सामने आई है आज, जिनमें उनकी कॉन्वर्सेशन है साबिक चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार साहब के साथ, उन्होंने कहा कि वो लीगल फोरम और तमाम लीगल ऑप्शंस को बरोएकार लाते हुए वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को लीगल नोटिस भिजवाएंगे और इसको लीगल फोरम पे टेकअप करते हुए तमाम अपने राइट्स का इस्तेमाल करते हुए इस चीज़ को स्ट्रिक्टली और सीरियसली इसको टेकअप किया जाएगा, ताकि ये एक ट्रेंड है जो कि इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। जिस तरह से ये हर कुछ अरसे पे ऑडियो लीक का सिलसिला गुज़िश्ता दौर में भी होता रहा, मौजूदा दौर में भी हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली गुज़िश्ता दौर में जिनकी हुकूमत थी वो अपने फ़ायदे के लिए उसको इस्तेमाल करते रहे, और आज को ये तमाम जो लीक सामने आ रही है इसको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए और इसको एक मंतकी अंजाम तक पहुंचना चाहिए। ट्रेंड एंड होने का सिलसिला जो है वो मेरे ख्याल से किसी ना किसी को तो इसका एक इनिशिएटिव इस पर लेना ज़रूरी बनता है। विल गो फॉर अ ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।